तीन कदम पिछाड़ के गए, सुन मेरे कोलों आता ही तो खैर निसाइल खैरी रिजाल। नबी ने क्या कायनात दियां औरतां विचों अफजल मेरी धी फातिमा, मैं अफजल मर्द अली दे नकाज दे दिती कुंडी तुसी खड़काओ। जागी जरा हुन वारी तू दसदा जी वारी किदी वारी आ गई अली दी। इज़ा काना यौमुल क़ियामत यजी और रिज़वान खादिल जनान बिमफातिल जन्नत व मफातिन नार व यक़ूलु लाका या अबू बकर अर्रबो जल्ला जलाओ योकरो का सलाम व यक़ूलु लाका हाज़ी मफातिल जन्नत व मफातिन नार ए बस मन शेतल जन्नत व बस मन शेतल नार। ओ क़यामत दा दिन होएगा, नफसी नफसी दा आलम होएगा। सज्जे हाथ विच जन्नत दियां कुंजियां, खब्बे हाथ ही दोज़ख दियां कुंजियां लेके जन्नत दा दरोगा लभदा फिरेगा किधरे अबू बकर वेख्या जे। घबरा गया मेरी वारी, हालां बच्चा मैं 80 सालां दा, मेरी वारी चुप तो काके दी वारी बड़ा अंजन करदा सी। हुन बोल अली प्यान देने लभदा फिरेगा जिथे अबू बकर मिलनगे। हाय हाय बर्दाश्त करी अली प्यान दई ओ कहेगा या अबू बकर अर्रबो जल्ला जलालु युकरे का सलाम। सारे नफसी नफसी पा कर देने प्यारे अबू बकर अल्लाह सलाम आंदाई। रावी अली है, रावी हाथ अगे कर हाजी मिफ्ताल जन्ना वहाजी मिफ्ताल मिताउन नार मफातिउन नार। आले जन्नत दियां चाबियां, आले दोज़ख दियां कुंजियां। ए बस मन शेता इलल जन्ना व बस मन शेता इलन नार। या अबू बकर अली ने क्या और रिज़वान कहेगा अल्लाह प्यान दई ऐ कुंजियां जन्नत दियां अबू बकर ऐ दोज़ख दियां जिन्नू दिल कर दई जन्नत वाड़ दे। क्या इख्तियार है, वाह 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 वाह। कदी सुने ही है अबू बकर ते जिन्नू दिल कर दई दोज़ख धक्का दे दे कुंडी तुसी खड़काओ। और थोड़ा जा बोल मेरे को अरबियां थोड़ियां सुन ले। कुंडी तुसी खड़काओ। हुन अगे अली सी, सरकार ने क्या काले अगे अबू बकर सी, आपने क्या काले ना पो मेरे को सुनो। मैं नबी दे कोल गज़वा खैबर वाले दिन अंदर गया तंबू दे अगे दुध दा प्याला पिया सी। मैं क्या कमली वाले आके दे लिए आपने मुस्कुरा के क्या ए तालिबुल गालिब वल्लो ले अली इब्ने अबी तालिब वास्ते फतह दा झंडा गड्डन दा इनाम है जन्नत दा दुध ते सोनिया चंद। कुंडी तुसी खड़काओ। बोल थोड़ा जाए कुंडी मैं छड़ देना क्योंकि थक गया। कुंडी तुसी खड़काओ। हुन वारी आ गई अली दी। आपने क्या सुन अबू बकर लावो देना ईमान अबी बकर लावो देना ईमान अबी बकर ईमान अहले अर्द रजा अलैहिम। फरमाया अबू बकर मैं नबियां दे नबी कोलों सुनिया अगर एक पल्ले च अबू बकर दा ईमान दूजे पल्ले च दुनिया दा ईमान रख दईए अबू बकर दा भारा ही ते कुंडी तुसी खड़काओ। नजम शख्स भला दा ना है, खुदा दी कसम मैं करूं सोच सोच के हो रहा सी। अब मुंडे ने पढ़िया ते मेरे दिल च इन्होंने दसा अबू बकर की है। कुंडी तुसी खड़काओ। कुंडी तुसी अबू बकर सदीक कहने लगे अली मेरे को सुन सारी कायनात पैदल टुरेगी बुराक उते एक नौजवान उड़दा आ रहा होएगा। हाय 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 बोलो उड़दा आ रहा होएगा। फरिश्ते पूछणगे ए कौन है? आवाज है हाज़ा अली इब्न अबी तालिब। ए अलिया कुंडी बोले ने जे कुंडी तुसी खड़काओ। जेड़ा मैं जुमला पहले पढ़ चुकी हूं हुन वारी आ गई अली दी। आपने क्या हर जनती दी कतार वखरी लेकिन तेरे लिए हुक्म होएगा उदखुल मिन हैसो शिता अय्युहा सदीकुल अकबर जिथों दिल करदा ही लंघ जा। सारे खुले नहीं
ابو بکر کہندے نے ذرا میری کولوں سن بینا کسری و کسرو ابراہیم خلیل اللہ کسر علی ابن ابی طالب نبی نے کیا قیامت دے دن ایک پاسے میرا محل ایک پاسے دادے ابراہیم دا وچ علی دی کوٹھی کنڈی تسی اے تمہیں جڑے نے تسی کھڑکاؤ وہ آندے نے تسی کھڑو اللہ نے جبریل نو کیا میرے یار نو 10 بار تے ویکھ سرکار دو عالم باہر نکلے سجے ہاتھ نال ابو بکر نو کھبے نال علی نو لا کے سینے نال لا کے گل کیتی جے جاگو تے سناواں وحکم نفس محمد صلی اللہ علیہ وسلم لو ان البحار اسبات مدادا والاشجار اقلاما وعلى السماوات والارض كتابا لعجزوا عن فضلكم وعن وصف اجركم اے علی باہر نکلن گے نبی انجفی دعا نو پا کے کہیں گے او یارو اگر سمندر سیاہی بن جان دنیا دے درختاں دیاں کلماں بن جان کائنات دے انسان تے فرشتے لکھاری بن جان سیاہی تو اڈے دعا دیا تعریفاں نہیں مکنیاں ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری سیدی مرشدی تاجدار ختم نبوت علماء حق اہل سنت کوئی سواد آ رہی کوئی ساری سواد حذیفہ یمانی انہوں دی قبر میں گیا تو انوی رب لے جائے سلمان فارسی حذیفہ یمانی جابر بن عبداللہ انصاری اور آخری شہزادہ طاہر یہ مدین چنے چارے